दोस्तों, हमें बचपन से सिखाया जाता है कि स्कूल जाओ, कॉलेज जाओ और एक अच्छी जॉब करो, उसका थोड़ा बहुत पैसा सेव और इन्वेस्ट करते रहो और 60 साल की एज तक रिटायर होकर अपनी बची कुची जिंदगी आराम से जियो। अब दुनिया में ज्यादातर लोग इसी प्लान के अकॉर्डिंग ही अपनी जिंदगी जी रहे होते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये बात सच नहीं है, आप 60 साल की एज में नहीं बल्कि 30 साल की एज तक रिटायर होकर अपनी बाकी जिंदगी अपने सपनों को पूरा करने में और दुनिया देखने में गुजार सकते हो। तो अब शायद आप में से ज्यादातर लोग ये कहेंगे कि ऐसा कैसे मुमकिन है कि जो इंसान 60 साल की एज तक रिटायर नहीं हो सकता और उसके बाद भी काम करता रहता है, तो वो इंसान कैसे 30 साल की एज से पहले रिटायर हो सकता है। तो दोस्तों, इस बात को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर कोई इंसान लाहौर से कराची बस से सफर करके जाता है तो उसे लगते हैं 15 घंटे। वहीं दूसरी तरफ अगर कोई इंसान प्लेन से सफर करके जाता है तो उसे लगते हैं सिर्फ और सिर्फ 1 घंटा और 15 मिनट। बिल्कुल ऐसे ही दोस्तों, ये इंसान के अपने ऊपर डिपेंड करता है कि वो खुद 60 साल की एज में रिटायर होना चाहता है या फिर 30 की एज में। ये सब कुछ आपके हार्ड वर्क और डेडिकेशन पर डिपेंड करता है। लेकिन इतना काफी नहीं है, साथ में आपके पास वो नॉलेज भी होना चाहिए जो एक यंग रिच इंसान के पास होता है। तो इसीलिए आज हम एमजे डिमार्को, जो कि खुद एक मिलियनर हैं, उनकी बुक द मिलियनर फास्ट लेन पर बात करेंगे, जिसे सुनने के बाद आपके पास वो सारा नॉलेज होगा जो एक यंग एज में रिच इंसान बनने के लिए जरूरी होता है। नंबर 1, रोड मैप्स टू वेल्थ। दोस्तों, ऑथर लिखते हैं कि वेल्थ क्रिएट करने के 3 रास्ते होते हैं। सबसे पहला रास्ता है साइड वॉक्स, दूसरा रास्ता है द स्लो लेन और तीसरा रास्ता है द फास्ट लेन। इन्हीं 3 रास्तों पर चलते ही इंसान अपने कैरियर और पैसों से रिलेटेड अपने सारे बड़े डिसीजन लेता है। पहला होता है द साइड वॉक। दोस्तों, इस रास्ते पर चलने वाले लोग जितना कमाते हैं वो सारा पैसा ही खर्च कर देते हैं और अपनी ख्वाहिशात और अपनी डिजायर्स के दरमियान ही फंस कर रह जाते हैं और इसीलिए वो अपनी सारी लाइफ पे चेक के भरोसे ही गुजारते हैं। और जब अचानक उनकी जिंदगी में कोई बुरा वक्त आ जाता है, जहाँ कोई घर में बीमार हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, तो फिर उनके पास एक फूटी कौड़ी तक नहीं होती और इसीलिए वो दूसरों से लोन लेते हैं, बैंक से लोन लेते हैं और खुद को और ज्यादा प्रॉब्लम्स में डाल देते हैं। अब ऐसा नहीं है कि ये लोग कमाते कम हैं, नहीं, बल्कि साइड वॉक्स पर चलने वाले लोगों में वो लोग भी शामिल होते हैं जो महीने के लाखों रुपए कमा रहे होते हैं लेकिन फिर भी अमीर नहीं हो पाते और बैंकरप्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो अपना सारा पैसा महंगी गाड़ियों में, महंगे फोन्स में और महंगी वेकेशंस पर लगा देते हैं। जैसे कि दुनिया के जाने माने बॉक्सर माइक टायसन सालों की मेहनत के बाद जब वो अच्छा खासा पैसा कमाने लगे तो अपनी फजूल ख्वाहिशात की वजह से कुछ अरसे बाद वो बैंकरप्ट हो गए। अब दूसरा रास्ता है द स्लो लेन। अब इस रास्ते में भी सक्सेसफुल बनने की पूरी गारंटी कोई नहीं दे सकता, लेकिन हाँ, ये रास्ता साइड वॉक से तो बेहतर ही है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप इस रास्ते में अपनी जिंदगी खुलकर नहीं बल्कि घुट घुट कर जीते हो। कोई चीज खरीदने के लिए सेल लगने का इंतजार करते हो, एक नॉर्मल सी प्रोडक्ट खरीदते वक्त भी 100 बार सोचते हो कि खरीदूं या ना खरीदूं। इसमें आपका गोल सिर्फ पैसे को सेव करना होता है ताकि आप 60 की एज तक आराम से रिटायर होकर अपने सेव किए गए पैसे को एंजॉय कर सको। लेकिन ज्यादातर केसेस में ये होता है कि वो सेव किया गया पैसा उनके हॉस्पिटल बिल्स और मेडिसिन या फिर बच्चों की फीसों में चला जाता है। यानी इतने सालों तक काम करने के बाद भी वो फाइनेंशियली फ्री नहीं हो पाते। वो उस वक्त ये स्लो लेन इसलिए चुनते हैं क्योंकि वो इन्हें आसान लगती है और इसमें रिस्क नहीं होता। लेकिन उस वक्त वो रिस्क ना लेकर बहुत बड़ा रिस्क लेते हैं क्योंकि आगे चल के उनकी जिंदगी पहले से भी ज्यादा मुश्किल हो जाती है। लेकिन अगर वो अपनी जवानी में ये तीसरा रास्ता चुन लेते हैं जो है द फास्ट लेन, तो वो भी फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं। और ये वही रास्ता है जिसमें इस बुक के ऑथर खुद 37 की एज में एक मिलियनर बन चुके थे। दोस्तों, फास्ट लेन का सिंपल मीनिंग एक बिजनेस क्रिएट करना होता है और आज जो दुनिया में बड़े बड़े कामयाब लोग हैं वो भी बिजनेस स्टार्ट करके ही मिलियनर एंड बिलियनर बने हैं। दोस्तों, एक बिजनेस ना सिर्फ आपको फाइनेंशियली फ्री करता है बल्कि आपको आपकी लाइफ के ऊपर और आपके मोस्ट वैल्यूएबल एसेट यानी आपके टाइम पर मुकम्मल कंट्रोल देता है। नंबर 2, गेटिंग रिच इज अ प्रोसेस। दोस्तों, दुनिया में हर कोई जल्द से जल्द अमीर होना चाहता है, इसीलिए ज्यादातर लोगों को यह लगता है कि जल्दी अमीर बनना बिल्कुल एक इवेंट की तरह है। जैसे कि उस टाइम में जो भी चीज पॉपुलर होने लगती है तो सब ये सोचने लगते हैं कि वो उस एक चीज से ही जल्दी अमीर बन जाएंगे। जैसे कि आज से 20 साल पहले जिन लोगों ने रियल एस्टेट या फिर टेक्नोलॉजी में अपना पैसा इन्वेस्ट किया था, आज वो बहुत अमीर हैं। और जिन लोगों ने आज से कुछ अर्सा पहले ब्लॉगिंग और फेसबुक एड्स में पैसे लगाए थे वो भी अच्छा खासा पैसा बना रहे हैं। और जो लोग आज के दिन ऑनलाइन स्किल्स में और आईटी में अपना टाइम और मनी इन्वेस्ट कर रहे हैं वो फ्यूचर में चल के बहुत अमीर होने वाले हैं। और दोस्तों, अमीर बनना किसी लॉटरी के जीतने की तरह नहीं है, क्योंकि उस वक्त आपके पास पैसा तो आ जाएगा लेकिन आप उस पैसे को कभी संभाल नहीं पाओगे, क्योंकि आपको इस बात का इल्म ही नहीं होगा कि पैसे को कैसे मैनेज करना है। लेकिन वहीं अगर आप एक प्रोसेस से गुजरते हो, अपने उस जर्नी में सीखते हो, नई नई चीजें ट्राई करते हो, तो आप उस इंसान से कहीं ज्यादा अमीर बनोगे जो एक्सीडेंटली अमीर बना है। उसकी कामयाबी शॉर्ट टर्म होगी और आपकी कामयाबी लाइफ टाइम होगी। नंबर 3, द 5 कमांडमेंट्स।
دوستوں اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ایک ایسا بزنس سٹارٹ کرو جس سے نہ صرف آپ ریچ بن پاؤ بلکہ ساتھ ساتھ ویلتھ بھی کریٹ کر پاؤ، یعنی دولت جو آپ کی نسلوں تک چلے، تو آپ کے بزنس میں ویلتھ بلڈ کرنے کا پوٹینشیل بھی ہونا چاہیے۔ اس لیے ڈیمارکو نے 5 کمانڈمنٹس بنائے جن سے آپ یہ پتہ لگا سکتے ہو کہ کیا آپ کے بزنس میں ویلتھ جنریٹ کرنے کا پوٹینشیل ہے یا نہیں۔ فرسٹ کمانڈمنٹ ہے دا کمانڈمنٹ آف کنٹرول۔ آپ کو اپنے بزنس، اپنے پروڈکٹ اور اس کی پرائسنگ پر پورا کنٹرول ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس یہ کنٹرول نہیں ہے تو آپ کے بزنس کا فیوچر خطرے میں ہوگا اور آگے چل کے آپ کو کئی ساری پرابلمز کا سامنا کرنا ہوگا۔ سیکنڈ کمانڈمنٹ ہے دا کمانڈمنٹ آف انٹری۔ دوستوں جب کسی بزنس کو رن کرنا ایزی ہو جاتا ہے تو آپ کو کاپی کر کے دوسرے لوگ بھی وہ بزنس سٹارٹ کر لیتے ہیں اور کمپٹیشن بڑھ جاتا ہے۔ تو آپ کا بزنس ایسا ہونا چاہیے کہ جسے ہر کوئی آسانی سے نہ کر پائے۔ فار ایگزامپل جب مارک زکربرگ نے فیس بک بنائی تو اس وقت دنیا میں اتنے زیادہ کوڈرز اور پروگرامرز نہیں تھے کہ جو مارک کو کاپی کر کے فیس بک کا آلٹرنیٹ بنا سکے۔ آپ کو بھی اپنا ایک یونیک بزنس سٹارٹ کرنا ہوگا، کچھ ایسا کرنا ہوگا جو باقی لوگوں کے لیے بہت مشکل ہو۔ تھرڈ کمانڈمنٹ دا کمانڈمنٹ آف نیڈ۔ دوستوں مارکیٹ میں سب سے زیادہ وہی بزنس سکسیسفل ہوتے ہیں جو عام لوگوں کی نیڈز اور ضروریات کو پورا کرتے ہیں، کیونکہ لوگ انہی چیز پر اپنا پیسہ لگاتے ہیں جو ان کی لائف میں ویلیو ایڈ کرتا ہے اور ان کی زندگیوں کو آسان بناتا ہے۔ لوگ کبھی بھی ان چیزوں پر پیسہ نہیں لگاتے جو آپ کے لیے فائدے مند ہو۔ ہر انسان اپنا فائدہ دیکھتا ہے، اس لیے جب بھی آپ بزنس سٹارٹ کرو تو یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھو کہ وہ لوگوں کی نیڈز کو پورا کرتا ہو، ان کی پرابلم سالو کرتا ہو، تبھی وہ بزنس آپ کو ڈھیر سارا پیسہ کما کر دے گا۔ فورتھ کمانڈمنٹ دا کمانڈمنٹ آف ٹائم۔ آتھر اس بک میں لکھتے ہیں ٹو بیکم فری وی مسٹ ڈسکنیکٹ آور انکم فرام آور ٹائم۔ زیادہ تر لوگوں کی انکم ان کے ٹائم پر ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے۔ وہ جتنا زیادہ کام کریں گے انہیں اتنے زیادہ پیسے ملیں گے، اگر وہ کام نہیں کریں گے تو پیسے بھی نہیں ملیں گے۔ اس پے چیک ٹو پے چیک سائیکل میں پھنسنے کی وجہ سے ہی لوگ ویلتھ کریٹ نہیں کر پاتے، کیونکہ انہیں اپنے بزنس کو رن کرنے کے لیے ہمیشہ کام کرتے رہنا پڑتا ہے۔ ایک امیر اور سکسیسفل انسان بننے کے لیے آپ کو اپنی انکم کے لیے اپنے ٹائم پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ جیسے کہ اس بک کے آتھر ایم جے ڈیمارکو نے اپنی ویب سائٹ لانچ کرنے کے کچھ سالوں بعد ہی سارا سسٹم آٹومیٹ کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ان کا بزنس ان کے بنا بھی گرو کر رہا تھا۔ ففتھ کمانڈمنٹ دی کمانڈمنٹ آف اسکل۔ آپ کو ایسا بزنس آئیڈیا چوز کرنا ہوگا جو فیوچر میں گرو ہو سکے، کیونکہ آپ جتنا زیادہ لوگوں تک اپنی ریچ پہنچاؤ گے اتنا زیادہ آپ گرو کرو گے۔ فار ایگزامپل ایک کافی شاپ یا سینڈوچ ریسٹورینٹ کا بزنس کبھی بھی آپ کو اتنا زیادہ پروفٹ نہیں دے گا، کیونکہ اس بزنس میں ڈیلی کے کسٹمرز کی تعداد بہت کم ہوتی ہے۔ آپ ایک دن میں اپنی لوکیشن کے لحاظ سے صرف کچھ ہی لوگوں کو اٹریکٹ کر سکتے ہو۔ وہیں اگر آپ انٹرنیٹ کا استعمال کر کے کوئی بزنس شروع کرتے ہو تو وہاں آپ کو ورلڈ وائڈ کسٹمرز ملیں گے اور آپ کے بزنس کے اندر یہ پوٹینشیل ہوگا کہ آپ ایک دن میں کروڑوں لوگوں تک پہنچ سکو۔ نمبر 4 افیکٹ ملینز۔ ایک انسان ملینئر یا بلینئر تبھی بنتا ہے جب وہ ایک بڑے اسکیل پر یا بہت ہی بڑے میگنیٹیوڈ پر لوگوں کی لائف کو افیکٹ کرتا ہے، کروڑوں لوگوں کو ویلیو پرووائڈ کرتا ہے۔ آتھر ایم جے ڈیمارکو اسے لا آف افیکشن کہتے ہیں، جس کا سمپل میننگ یہ ہے افیکٹ ملینز ٹیک ملینز۔ اگر آپ ملین لوگوں تک پہنچ جاؤ گے تو آپ بھی ملینئر بن جاؤ گے، جسے آتھر اسے اپنی پروفٹ ایکویشن سے سمجھاتے ہیں۔ نیٹ پروفٹ از اکول ٹو یونٹ سولڈ یعنی اسکیل ملٹی پلائی بائی یونٹ پروفٹ یعنی کہ میگنیٹیوڈ۔ اسکیل کا مطلب ہے ایک ٹائم میں کئی سارے لوگوں تک پہنچ کر انہیں اپنی سروس یا پروڈکٹ دینا۔ فار ایگزامپل اگر آپ ایک پین کے پروڈکٹ کو 10 ملین لوگوں تک پہنچاؤ گے اور ہر ایک پین سے 5 روپے پروفٹ کماؤ تو آپ کے پاس ٹوٹل 50 ملین ہوں گے، یعنی کہ 5 کروڑ۔ میگنیٹیوڈ کا مطلب لوگوں کو بہت ہی اسٹرانگلی افیکٹ کرنا ہوتا ہے، انہیں اتنی زیادہ ویلیو پرووائڈ کرنی ہے کہ وہ اس پروڈکٹ کے لیے اتنا زیادہ پے بھی کریں۔ فار ایگزامپل اگر ایک انٹرپرینور کی پروڈکٹ ہے 2500 کی اور اس انٹرپرینور کی ریچ ہے 5 لاکھ لوگوں تک، اور اگر ان 5 لاکھ لوگوں میں سے صرف 50,000 لوگ بھی اس پروڈکٹ کو خرید لیتے ہیں تب بھی وہ ایک ملینئر ہے۔ اپنا بزنس گرو کرنے کے لیے آپ کو اپنا اسکیل یا میگنیٹیوڈ ان دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھانا ہوگا۔ آتھر ایم جے ڈیمارکو خود جب اپنا بزنس گرو کر رہے تھے تو ان کا فوکس بھی یہی تھا کہ وہ کیسے اپنا اسکیل بڑھا کر زیادہ لوگوں تک اپنی پروڈکٹ بیچ کر زیادہ پروفٹ ارن کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔